अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बहुत दिनों से आपके साथ मुलाकात का इंतज़ार था। एक डिफरेंट फ़ोरम पे डिफरेंट तरीके से जो हमारा नया चैनल है स्टेरा, उसके ज़रिए तो आपको गाहे बगाहे मेरे कुछ क्लिप्स पहुंच रहे होंगे। लेकिन आपको इंतज़ार होगा एक्सक्लूसिवली अपने हॉरोस्कोप के हवाले से कि उसके सिलसिले में बर्थ चार्ट के हवाले से मैं आपसे बात करूं। तो जैसा कि आप जानते हैं, अगस्त ये ल्यू मंथ है, वैसे आज़ादी का भी महीना है। तो आज़ादी के महीने पे भी हम एक प्रोग्राम करेंगे और उसमें कुछ ख़ास, यानी पिछले सालों में हमने क्या खोया क्या पाया, इसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन आज मैं एक्सक्लूसिवली सिर्फ़ और सिर्फ बात करूँगा अपने ल्यू ख़वातीन व हज़रात दोस्तों से, बच्चों से, बुज़ुर्गों से जिनका साइन ल्यू है, असद जिसे कहते हैं। और जो एस्ट्रोलॉजिकल जो हाउस जो है, हमारा कैलेंडर है, उसका ये 5वां साइन है। और ये 24 जुलाई से स्टार्ट होता है और 23 अगस्त तक चलता है। पिछले कुछ सालों में जैसा आपने फ़ील किया होगा कि ल्यू ख़वातीन व हज़रात के लिए कुछ मामलात में ये पीरियड ज़रा टफ़ था। यानी एस्ट्रोलॉजिकल पीरियड हम यूँ बात करते हैं कि 2020 से लेके और 15 जनवरी 2023 तक। 15 जनवरी 2023 के बाद प्लैनेट सैटर्न चेंज हुआ। इससे पहले कहाँ था? इससे पहले ये अपोजिट आपके 7th हाउस में था। और जब प्लैनेट सैटर्न ज़हल जिसे हम कहते हैं, ये सूरज के अगेंस्ट होता है, जो कि आपके था 7वें घर में, तो ये थोड़ा सा मुश्किल टाइम होता है, चैलेंजेस वाला टाइम होता है। यहाँ फैमिली प्रॉब्लम्स होते हैं, यहाँ रिलेशनशिप इश्यूज़ होते हैं, यहाँ बिज़नेस में भी बहुत से लोगों के साथ जिनकी प्लानिटरी पोजीशन उस वक्त के मुताबिक मैच करती है, उन्हें इसका सामना करना पड़ा हुआ होगा। लेकिन ज़रूरी नहीं कि तमाम असद हज़रात इससे गुज़रे होंगे, ख़वातीन व हज़रात इससे गुज़रे होंगे, कुछ लोग इससे यकीनन गुज़रे होंगे। आज हम बात कर रहे हैं ल्यू की, यानी 2023 ल्यू जो 24 जुलाई से स्टार्ट हो चुका था। इस वक्त जो करंट पोजीशन हम देखते हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। मैं सबसे पहले बात करूंगा आपकी पर्सनल इमोशनल लाइफ के बारे में। अच्छा, ये वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इस सेंस में है कि आपके 10th हाउस में जुपिटर की प्रेजेंस जो है वो इंडिकेट कर रही है कि नेचर आपको कुछ ऐसे मौके दे रही है, कुछ ऐसे मौके आपके सामने आ रहे हैं जहां आपका स्टेटस राइज करेगा, बढ़ेगा। माजी में ऐसे मामलात जो रुके हुए थे वो आगे बढ़ेंगे, चलेंगे। लेकिन इसी के साथ साथ माली मामलात में अगर मैं बात करूं तो ये वक्त थोड़ा सा मुश्किल होगा। फाइनेंशियल मैनेजमेंट आपको ज़रूर करनी पड़ेगी। और वैसे भी मार्स जब आपके इनकम हाउस में है और उसके मद्दे मुकाबिल यानी 8वें घर में ज़हल होगा, तो वहाँ पे जाके फिर चैलेंजेस सामने आएंगे, फाइनेंशियल मामलात में मुश्किलात होंगी, रिसीवेबल्स अगर हैं वो डिफ़िकल्ट होंगे। अगर किसी ने पेमेंट देने का वादा किया तो वो वक्त पे शायद ना दे सके। ये मसाइल साथ साथ ज़िंदगी के चलेंगे। लेकिन और एक और चीज़ बड़ी अच्छी जो आपको बताता चलूँ, वो है कमी मरकरी। मरकरी आपके साइन में बड़ी अच्छी जगह पे मौजूद है और आपके सेकंड हाउस में मौजूद है। यहाँ पे आपका स्किल, कम्युनिकेशन स्किल काम आएगा। लेकिन जिस चीज़ को आपने कंट्रोल करना है वो कंट्रोल करना है। इम्पल्सिवनेस, गुस्सा, जल्दबाजी, इसको आप मैनेज करेंगे। और जो इमेज आपका बन चुका है, एक बेहतरीन, जिसे जैसा कि हमने अपने पॉडकास्ट में पहले भी मैंने बताया था, ल्यू एक किंग और रॉयल स्टाइल का, वो आपको मेंटेन रखना होगा। अपना एक जेस्चर उसी तरीके से कर्टसी के साथ, ग्रेटनेस और ग्रेस के साथ वो निभाना होगा। उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करें ताकि आपका इमेज जो है वो ख़राब ना हो। अच्छा, दूसरी चीज़ जो मैं आपको बताता चलूँ कि जहाँ रिलेशन, फाइनेंस, ये सारी चीज़ें साथ साथ चलती हैं, उसके साथ एक बहुत अहम सिलसिला होता है, वो होता है बीमारी, डिजीज़। इन हवालों से हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको ज़रा अपना ख्याल रखना पड़ेगा। वैसे भी ल्यू जो हैं ब्लड सर्कुलेशन इन चीज़ों से रिलेटेड होते हैं। ऐसे ख़वातीन व हज़रात जिनका ब्लड प्रेशर शूट करता है, उन्हें अपनी मेडिसिन और अपनी चीज़ों में बहुत तवज्जो की ज़रूरत होगी। और उसी के साथ साथ एक चीज़ और अहम जो इंडिकेट कर रही है वो करती है 8th हाउस में प्रेजेंस। 8th हाउस में जब प्रेजेंस होती है प्लैनेट सैटर्न की, तो वहाँ अगर ऐसे लोग जिनकी बीमारियाँ ना ठीक होने वाली हैं, जिसे हम मौरूसी बीमारियाँ कहते हैं, जेनेटिक डिजीज़ कहते हैं, जो जैसे डायबिटिक, ब्लड प्रेशर, ये वो चीज़ें, उसमें इजाफा होगा। जोड़ों में दर्द, यहाँ पे भी मसाइल हो सकते हैं आपके। और हड्डियों के कमज़ोर ख़वातीन व हज़रात, ऑस्टियोपोरोसिस जिनको है, उनको ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत होगी। जॉइंट पेन, ये सारी चीज़ें आपके साथ हो सकती हैं।
اب آپ یقیناً ان ساری چیزوں کو تو سن کے ڈر گئے ہو کہ بھئی ہیلتھ کی باتیں کر رہا ہوں اور ڈرا رہا ہوں. ڈرانے کی بات نہیں ہے بلکہ آپ کو محتاط کرنے کی میں بات کر رہا ہوں. تو ہم نے بیماریوں کی تو بڑی بات کر لی. اب ہم چلتے ہیں. اس وقت آپ سب کو پتہ ہوگا کہ پاکستان میں پولیٹیکل سینیریو کس قسم کا بن رہا ہے. اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اگست کا مہینہ پاکستان بننے کا بھی ہے، پاکستان میں تبدیلی کا بھی مہینہ ہے. اور جیسے لیو منتھ پاکستان کی تقدیر میں بڑا اہم ہے، اسی طرح لیو خواتین و حضرات پاکستان کے لیے بڑا اہم ہے. اور ماضی میں جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ ہمارے بہت سے حکمران اس سائن سے ریلیٹڈ گزر چکے ہیں. تو وہ لوگ جو سیاست سے متعلق ہیں، جو سیاست میں آنا چاہتے ہیں، ان میں لیو لوگوں کے لیے سائن بہت اچھا ہے. کیونکہ 10th ہاؤس میں جو جوپیٹر ہوتا ہے وہ پبلک فیور، گورنمنٹ فیور، ایسے بہت سے معاملات ہوتے ہیں جہاں وہ مدد کرتا ہے اور وہ ہیلپ کرتا ہے. البتہ آپ کو فیصلہ کرنے سے پہلے یہ ضرور دیکھنا ہوگا کہ وہ آپ اپنا رول آپ کا کس قسم کا ہوگا، کس پارٹی کے ساتھ آپ منسوب ہیں، یا آپ انڈیپینڈنٹ لڑنا چاہتے ہیں. تو اگر اس پیریڈ میں ایسے نئے لوگ بھی الیکشن میں کانٹیسٹ کریں گے، لیو خواتین جو اس سے پہلے نہیں آئے تھے. اب ہم بات کرتے ہیں، فائنینسز کی بھی بات ہو گئی، ہماری صحت کی بھی بات ہو گئی. ایسے لوگ جو شادی کرنا چاہتے تھے، بڑی مزے کی بات آپ کو بتاتا چلوں، جن کے رشتے ڈیلے تھے، بڑے عرصے سے بیچارے پریشان تھے. لیو، ایکویریس، ٹورس اور اسکارپیو کہ کسی وجہ سے بات بنی تھی لیکن ڈیلے ہو گئی تھی. تو آپ کو خوشخبری دیتا جا رہا ہوں، آپ کا وقت اچھا بنتا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا. جو رکاوٹیں تھیں وہ دور ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں. اور اب آپ اپنے من پسند پارٹنر کے ساتھ، اب ایسے میں من پسند تو کہہ دیا، ضروری نہیں کہ سب کا من پسند ہو، کیونکہ جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں وہاں تو اکثر شادیاں ارینج ہوتی ہیں. ویسے گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. جہاں من پسند ہم شادیاں کرتے ہیں نا، وہاں ویسے میرے پاس جو آنے والا ڈیٹا وہ یہ ہے کہ ارینج میریجز زیادہ سکسیزفل ہوتی ہے. لہذا گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. بالکل اچھا وقت آئے، اچھا پارٹنر ملے، دعا اس کی کرنی چاہیے. اچھے وقت پہ اچھے پارٹنر کے ساتھ آغاز ہونا چاہیے. زندگی تبھی کامیاب ہوتی ہے. بچوں سے متعلق بھی یہ آپ کا وقت بہت اہم ہے. سیجیٹیرین یعنی ایسے خواتین و حضرات جن کے بچے جوان اور خاص کر ٹین ایج ہے، ایجوکیشن سے ریلیٹڈ، ان کے لیے ان کی کیریئر سلیکشن، یہ چیزیں بڑی اہم بنی ہوئی ہیں. البتہ ایک میں مشورہ آپ کو ضرور دوں گا، بچوں کی تعلیم سے متعلق ضرور آپ فکر کریں، لیکن مالی معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کیجیے گا. اپنی جسے کہتے ہیں نا رینج سے زیادہ نکلنے کی کوشش نہ کیجیے گا، کیونکہ اگلے تقریباً کوئی سال 1.5 سال آپ کا فائنینشیل معاملات میں آپ سے توجہ کی چاہتا ہے، جہاں پہ آپ بہت زیادہ جذباتی فیصلے نہ کریں، کسی مشکل میں نہ آئیں. یعنی ضروری نہیں ہوتا کہ سارے بچے باہر ہی پڑھنے جائیں، بہت سے بچے باہر پڑھنا چاہتے ہیں، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ سکسیس ہو، نصیب اچھا ہو، بچے لائق ہوں، تو یہاں لوکل پڑھنے والے بچوں کو بھی بڑا کامیاب دیکھا ہے. اور ایک وقت ہوتا ہے جہاں کہتے تھے ٹاٹ والے بچے زیادہ سکسیزفل ہیں، جنہوں نے ٹاٹوں پہ بیٹھ کے پڑھا. لیکن اب وہ دور چینج ہو چکا ہے. اب ٹاٹ اپنی جگہ پہ رہا، لیکن اب اور بہت سے ایسے فیکٹر ہیں جہاں ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اور اس میں سب سے اہم چیز کیا ہوتی ہے؟ بچوں میں خود اعتمادی پیدا کریں. اور جیسا کہ وہ لیو کپل، وہ لیو پیرنٹس جن کے خانگی حالات پچھلے پیریڈ میں خراب رہے تھے، یہ ذہن میں رکھیے گا کہ اس سے بچوں کے اوپر بڑے برے اثرات مرتب ہوتے ہیں. اگر پوزیشن بدلی ہے اور آپ بہتر ہیں تو کوشش کیجیے کہ بچوں کو کمپنسیٹ کریں، ان کے اندر اعتماد پیدا کریں، اور انہیں انسرٹینٹی یعنی کہ کیا ہونے والا ہے، ماں باپ کیا کریں، اس سے ضرور نکالیے گا، تاکہ آپ کی آنے والی جنریشن ذہنی طور پہ، جسمانی طور پہ، کریئر، کریکٹر، ہر لحاظ سے مکمل ہو. یہ میری ذمہ داریاں تھیں جو میں مختصراً آپ کو اپنے سائن کے بارے میں بتاتا چلوں کہ اگست کا مہینہ لیو لوگوں کے لیے کس قسم کا ہوگا. اس سلسلے میں آپ اپنی فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا، اور ہمارے چینل اسٹیرا کو جائیں، سبسکرائب کریں، پسند کریں، اپنی اوپینین، اپنی رائے کا کھل کر اظہار کریں، کیونکہ وہیں سے مجھے فیڈ بیک ملے گا اور اگلے پروگراموں میں میں اسی طریقے سے آپ کے ساتھ بات کرنے کے قابل ہوں گا. خوش رہیں. بہت دعائیں آپ کے لیے. آسانیاں پیدا کریں اور آسانیاں تقسیم کریں. یہی زندگی کا مقصد ہے اور یہی پلٹ کر آپ تک آتا ہے. رب رکھا. اللہ حافظ.